रूह को बनाया, रूह को बनाने के बाद हम लोग की फुल मीटिंग लिया और सारी रूह को इकट्ठा किया। और रूहों को इकट्ठा करने में भेदभाव नहीं है, अंबिया की भी रूह है, अवलिया की भी रूह है, मोमिन की भी रूह है, सालेहीन की भी रूह है, काफिर की भी है, मोमिन की भी है, वहां पर कुछ ऐसा भेदभाव नहीं है। सब है, जितनी रूह है दुनिया में बनी है, तवज्जो इधर, जितनी रूह है बनी है, सबको अल्लाह ने इकट्ठा किया और सबको इकट्ठा करने के बाद उनसे एक इकरार लिया, एक बैत लिया, एक अहद लिया। क्या अलस्तो पे रब्बुकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? सारी रूहों से क्या कहा, आपसे भी, हमसे भी, किसी से भी, सारी रूह है उसमें एक्स वाई जेड सबको इकट्ठा किया। तो पता चला जब रब सबको इकट्ठा करता है, भेदभाव नहीं करता, तो तुम सब क्यों भेदभाव करते हो? रब ने सबको इकट्ठा किया, अलस्तो पे रब्बुकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो सारी रूहों ने कहा भला वो शहीदना, हाँ बिल्कुल तू ही हमारा रब है, हम गवाही देते हैं कि तू ही हमारा रब है। ये सारी रूहों ने कहा, एक्स वाई जेड सारी रूहों ने, टोटल रूहों ने क्या कहा, तू हमारा रब है। तो सारी रूहों में जिसने भी दुनिया में, जो भी दुनिया में आया, रूह लेके आया है, और ये अलमे अरवा में जो था, सबने ये एक्सेप्ट किया था, सबने ये माना था, रब को माना था, इकरार किया था, गवाही दिया था कि हाँ तू ही हमारा रब है। तो ये सारे लोग रब को मानने वाले थे। जब रूह की दुनिया में थे तो सब मानने वाले। अब रूह ने जब जिस्म का लिबास पहना, जब रूह दुनिया में आई, मानना तो सबने माना, लेकिन जब रूह दुनिया में आई, जब जिस्म का लिबास पहना तो जरूरत का लिबास पहना, जब जिस्म का लिबास पहना तो ख्वाहिशात का लिबास पहना, जब जिस्म का लिबास पहना तो तमन्नाओं का लिबास पहना, जब जिस्म का लिबास पहना तो नफ्स का लिबास पहना, जब नीव का लिबास पहना तो जो नफसानियत का लिबास पहना, जरूरत का लिबास पहना, तमन्नाओं का लिबास पहना, आरजुओं का लिबास पहना, जरूरतों का लिबास पहना, तगोतों का लिबास पहना, हिंस का भी लिबास पहना, लालच का भी लिबास पहना, भटकने की भी ताकत है और हिदायत हासिल करने की भी ताकत है। सब कुछ क्वालिटी। और वो रूह रूह लेकर के बंदा आया, इसीलिए कहा जाता है सरकार ने इरशाद फरमाया, उसे इसी बात से समझो, कुल्लू मौलूदिन यूलदो अला फितरतिल इस्लाम, हर पैदा होने वाला इस्लाम की फितरत पर पैदा होता है, इस्लाम के नेचर पर पैदा होता है। दुनिया में कोई बच्चा पैदा होता है वो इस्लाम की फितरत पर पैदा होता है, काना हुआ हो यहूदा नहीं, वो यूनसला नहीं, वो यूमजसा नहीं, बाप उसको यहूदी बना देते हैं, उसके बाप उसको मनुसी बना देते हैं, उसके बाप उसको नसरानी बना देते हैं, इसलिए कि जब वो रूह लेकर के आया था तो उस रूह का नेचर ये था कि वो अपने रब को मानता था, अपने रब का इकरार करता था। यहां के वातावरण में, यहां की जरूरतों में, यहां की ख्वाहिशात में उसका कुछ ऐसा मन बदला कि वो अपने रब को भूल गया, वो अपने आकर के रब को बोल गया। बाय नेचर रूह में तो वो रुबूबियत को मानने वाला था, अपनी फितरत में अल्लाह को मानने वाला था। तो फितरत जो है वो परस्तिश के लिए उभारती है, फितरत जो है वो पूजा करवाती है, फितरत जो है वो अपने माबूद को ढूंढती है, फितरत जो है वो अपने इलाह की जस्तजू करती है, फितरत जो है वो अपने रब की मुतलाशी होती है। इंसान की रूह बेचैन रही कि वो मैंने जिसका इकरार किया था, रूह बेचैन करती रही वो है कहां, जिसका मैंने इकरार किया था, जिसकी मैंने गवाही दी थी, जिसको मैंने पालनहार माना था, जिसको मैंने अहद माना था, जिसको मैंने समद माना था, जिसको मैंने लमजलीद माना था, जिसकी रुबूबियत का इकरार किया था, वो कहां है? नेचर उसकी, नेचर उसका ढूंढ रहा था, फितरत उसकी ढूंढ रही थी, मिजाज उसका ढूंढ रहा था कि वो गया कहां, क्योंकि रूह जो है वो जिस्म का लिबास पहन चुकी थी, यहां जरूरत भी थी, ख्वाहिश भी थी, लेकिन दिल में उसको ढूंढने की जस्तजू थी। इंसान ढूंढने निकल पड़ा, ढूंढने निकल पड़ा, क्योंकि नेचर में जस्तजू है, फितरत में जस्तजू है, तबीयत में जस्तजू है, वो निकल पड़ा अपने मालिक को ढूंढने। लेकिन ढूंढने निकला है, अगर जरिया सही मिलेगा तो पहुंचेगा,
سبحان اللہ. اگر ذریعہ صحیح ملے گا تو پہنچے گا, اور ذریعہ غلط مل جائے گا تو پھر وہ غلط جگہ پہنچے گا. رب کو ڈھونڈنے کے لیے نکلا اور تب سمندر کی لہروں کو دیکھا, کہا یہ بہت طاقتور ہے, اس میں موجے ہیں, یہ بہت تلاتوں والی ہے, یہ بہت پاورفل ہے, شاید خدا یہی ہے. تو سمندر کے سامنے, دریا کے سامنے, واٹر کے سامنے, پانی کے سامنے کھڑا ہو کر کے پانی کی پرستش کرنے لگا. دل میں ہے خدا کو ڈھونڈنا مگر معرفت نہیں ہو رہی ہے. ذریعہ لگ گیا وہ ندی کے سامنے, ہم ندی کی پوجا کر رہا ہے, کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا, شام ہو گئی, چاند نکلا, چاندنی بکھری, چاندنی نے ٹھہرے ہوئے پانی کو ایسا بے چین کیا کہ پھر وہ موج والی ہو گئی. جب چاندنی نے موجوں کو بے قرار کر دیا تو دیکھا بندے نے کہا ارے ارے یہ تو پانی تھا, بہت طاقتور تھا, یہ موجے تھی, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ موجے تب بنتی ہیں جب چاند کی چاندنی اپنا اثر ڈالتی ہے, اس کا مطلب کہ چاند پاورفل ہے. تو جب اس سے پاورفل چاند ہے تو چلو چاند کی پرستش کریں. وہ چاند کے پیچھے پڑ گیا تو کچھ لوگ چاند پہ لگ گئے, کچھ دریا پہ لگ گئے, کچھ وہاں سے ہٹ کے آئے تو انہوں کو سمجھ میں آیا وہ چاند پہ لگ گئے, دریا والے ابھی بھی لگے ہوئے ہیں وہاں سے ٹائم. اب وہ چاند پہ لگ گئے, چاند کی پوجا کرنے لگے اور چاند کی پرستش کرنے لگے اور چاند کو پوجنے لگے. جس چاند کو ہم لوگ محبت سے چندا ماما کہتے ہیں, اسی چاند کی وہ پوجا کرنے لگے. اور پوجا کرتے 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 جب دیکھا کہ چاند صبح غائب, کہیں کہاں گیا جس کی میں پوجا کرتا تھا, یہ تو میرا خدا غائب ہو گیا, نہ اس کی روشنی رہی نہ اس کی چاندنی رہی, گیا کہاں پتا لگاؤ. تو سورج نکل کے کہہ رہا ہے کہ یہ جو روشنی جو چمک رہی تھی یہ میری تھی, یہ جتنی دیر چمک رہا تھا یہ اس کا اجالا نہیں تھا, یہ مانگے کا اجالا تھا. اسی لیے چاند جو ہے چمکے, تب تک چمکے جب تک سورج نہیں آیا, جب تک سورج نہیں آیا تھا وہ چاند چمکتے ہیں. اسی لیے کچھ چاند لڑائی کر لیتے ہیں تاکہ سورج نہ آنے پائے, نہیں تو میری چمک کا پتا چل جائے گا کہ ہے کہاں کا. سورج جب سورج نکل آیا کہ سورج پاور فل ہے, چلو سورج کی پوجا کریں. سورج کی پوجا کر رہے ہیں, لگ گئے وہیں پر. ذریعہ صحیح ملے تب تو آگے بڑھے, ذریعہ غلط مل رہا ہے. یہ جو خدا کے وجود کی دلیل تھا, یہ مظاہر کائنات تھے, اس سے اللہ کے وجود کی دلیل تھی کہ ہاں یہ چمک رہا ہے تو کوئی چمکانے والا ہے. تو کوئی چمکانے والا ادھر دھیان نہیں گیا, چمکتی ہوئی چیز کو معبود کہہ بیٹھے. تو ہر چمکتی چیز سے سونا نہیں ہوتی تو معبود کیسے ہو. تو سورج کی پرستش کرنے لگے. اب سورج کی پرستش کرتے ہوئے دیکھا کہ شام ہو گئی اور سورج ڈوب گیا. تو اچھا جس کو میں خدا مانتا تھا وہی ڈوب گیا, اب وہ بھی گیا, مگر جو جہاں لگا تھا وہیں لگ گیا, کوئی پیڑوں کے پاس لگ گیا, کوئی اچھا اچھا سویدھا دیکھ کر کے جانوروں کے پاس لگ گیا, جو کسی سے ڈرا اس کے پاس لگ گیا, یا جو کسی سے محبت کیا اس کے پاس لگ گیا. یہ سویدھاؤں کی پوجا ہونے لگی. لیکن مومن نے بتا دیا کہ ہم مومن ہیں, مسلمان ہیں. یہ چاند و سورج ستارے, یہ دنیا اور یہ پہاڑ, یہ ساری چیزیں انسان کی سویدھا کے لیے ہیں. مومن سویدھاؤں کی پوجا نہیں کرتا. مومن جو ہے وہ فیسلٹیز اور سویدھاؤں کی پوجا نہیں کرتا, مومن اس کی پوجا کرتا ہے جس نے یہ سویدھا عطا کی ہے, جس نے یہ فیسلٹی دی ہے, جس نے سورج کو چمکایا وہ میرا خدا ہے, جس نے چاند کو نکالا وہ میرا خدا ہے, جس نے پھولوں کو بہکایا وہ میرا خدا ہے, جس نے فرش کو بچھایا وہ میرا خدا ہے, جس نے کائنات کو بنایا وہ میرا خدا ہے. ان فی خلق السماوات لگ گئے.
अच्छा, अल्लाह ताला ने हर चीज को हासिल करने के लिए एक जरिया, एक सेंस दिया है। अगर उस जरिए का